बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल बासित स्वाति और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन इकराम, 3-4 इंतहाई अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं, उस पर आज इस वीडियो में बात करेंगे। एक तो एतमाद का वोट जो बहुत ज़्यादा ज़ेर बहस है, उसमें ख़ास तौर पे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रुकन हैं उनमें जो मुनर्रफ हुए हैं, उनके 2-3 अहम जो ख़बरें आपके साथ शेयर करूँगा, कौन से ऐसे अरकान हैं। उसके अलावा क्या परवेज़ इलाही साहब अगर एतमाद का वोट ले लेते हैं तो असम्बली डिज़ोल्व करेंगे या नहीं करेंगे। आसिफ जरदारी साहब ने ख़ास तौर पे दोबारा से झाड़ू फेरने का और एक नया प्लान तैयार किया है। क्या प्लान है, क्या पंजाब हुकूमत तहरीक इंसाफ के हाथ से निकल जाएगी, डिटेल में उस पर बात करते हैं। उसके अलावा औरिया मकबूल जान साहब इमरान रियाज के शो में बैठे हुए थे, उन्होंने इंतहाई अहम तेल का खेज किस्म के इंकशाफ किए और एक लड़ाई का माहौल आप समझ सकते हैं कि पैदा हो गया। मैं आपके साथ आपके सामने रखूंगा, डिटेल पे उसमें बात करेंगे। शर्म से डूब मरो, कुछ इस तरह के अल्फाज अदा किए और ये मकबूल जान साहब, हालांकि वो इस तबीयत के आदमी नहीं है। डिटेल में आपके साथ ये सारे का सारा मामला शेयर करते हैं। सबसे पहले अदालत में आज एक मामला चल रहा है जो पंजाब के वज़ीर आला का एतमाद के वोट के हवाले से, उनमें बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं और बड़े अहम रिमार्क्स सामने आए उनकी जानिब से, अदालत की जानिब से। अदालत ने कहा है कि कोई भी चीफ मिनिस्टर हो, वज़ीर आला हो, दिन के 24 घंटे, हफ्ते के 7 दिन और आप कह सकते हैं कि पूरे महीने के अंदर किसी भी टाइम पे वज़ीर आला के पास 186 जो सादा मेजॉरिटी है पंजाब के अंदर, वो होनी चाहिए। ये बड़ा अहम रिमार्क्स है। उसके अलावा अदालत ने मजीद कहा, जी एतमाद का वोट लेने के लिए आपसे कहा गया था, आपने अभी तक क्यों नहीं लिया गया एतमाद का वोट। जिस पर बैरिस्टर अली जफर जो परवेज़ इलाही साहब के वकील हैं, उनका कहना था कि बहुत जल्द हम आपके साथ ये शेयर करेंगे ये बात, इसमें कौन सा कानूनी नुक्ता था जिस वजह से एतमाद का वोट नहीं लिया। वैसे फ्रेंकली स्पीकिंग मैं आपसे बात करूं, जो उन्होंने माइंड सेट बनाया हुआ है, जो उन्होंने जहन में रखा हुआ है, वो यही है कि एतमाद का वोट उस वक्त गवर्नर नहीं कह सकता जब असम्बली का इजलास जारी हो। मैं बरहा कह चुका हूँ अपने व्लॉग्स के अंदर, मेरे ख्याल से यही नुक्ता उन्होंने सामने रखना होगा। उसके अलावा उन्होंने कहा, जी आपके शिकवा था कि हमें माकूल वक्त नहीं दिया गया, हालांकि आपको वक्त तो काफ़ी मिल गया। ये गवर्नर का जो वकील था उनकी जानिब से कहा गया, इनका ये शिकवा था, उनको बहरहाल वक्त तो एक मुनासिब दे दिया गया मुअज़्ज़िज़ अदलिया की जानिब से। जिस पर बैरिस्टर अली जफर साहब ने कहा, जी बिल्कुल हमें दे दिया गया वक्त, लेकिन जो इसमें कानूनी नुक्ते है वो मैं आपके सामने रखूंगा, मुझे कल वक्त तक का वक्त दे दिया जाए। जिस पर अदालत ने उस वक्त उनसे इनकार कर दिया कि आपको कल तक का वक्त नहीं दिया जा सकता। एक और बहुत अहम डेवलपमेंट हुई है, वो ये कि राना सनाउल्लाह साहब और उनके साथ जो एक और मुस्लिम लीग नून के साथी हैं, वो पंजाब में ही हैं और पंजाब में वो उन्होंने एक बहुत बड़ा तेल का खेज किस्म का ऐलान किया है। दरअसल में बड़ी दिलचस्प बात है, आपको बताता हूँ। राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि हम अब आ गए पंजाब के अंदर, मुअज़्ज़िज़ अदलिया ने इनको वक्त दिया था, उसके बावजूद इन्होंने एतमाद का वोट नहीं लिया, अब इनसे ये तख्त छीन कर ही वापस इस्लामाबाद जाएंगे। बड़े कॉन्फिडेंट नजर आ रहे थे, लेकिन तहरीक इंसाफ के लिए 2-3 परेशानियां भी हैं। परेशानियां क्या हैं, वो ये हैं कि उनके 3 से 4 रुकन मुनर्रफ होते हुए दिखाई दे रहे हैं। एक तो हैं जनाब खुर्रम लगारी साहब, उन्होंने वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि हमने एतमाद का वोट परवेज़ इलाही साहब को नहीं देना। जो उन्होंने वजह बताई है वो यही है कि हम इमरान खान के साथ तो खड़े हैं, लेकिन परवेज़ इलाही साहब को हम एतमाद का वोट नहीं दे सकते चूँकि हम उनके साथ नहीं चल सकते। मज़ीद एक वो खातून मेंबर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, वो भी इससे पहले जो है मुनर्रफ हो चुकी है, उन्होंने ऐलान कर दिए कि मैं भी परवेज़ इलाही साहब के साथ नहीं जाऊँगी। और इसी तरह से मुख्तलिफ जो ऐलानात दोनों जानब से किए जा रहे हैं कि तहरीक इंसाफ का ये दावा है कि उनके काफ़ी सारे अरकान हमारे साथ राब्ते में, और जो जरदारी साहब हैं वो ये कह रहे हैं, वो ये दावा कर रहे हैं कि तहरीक इंसाफ के काफ़ी सारे अरकान हमारे साथ हैं। तो अभी कुछ भी कहना कबल वक्त होगा, लेकिन जो ग्राउंड रियलिटी हमें दिखाई दे रही है, किसी भी पार्टी के पास इस वक्त कॉन्फिडेंट नहीं है। वो यही सोच रहे हैं कि जो भी आगे बढ़ेगा वो आग में जलेगा। इस वजह से कोई भी आगे बढ़ने का नाम नहीं ले रहा। और एतमाद का वोट, हालांकि तहरीक इंसाफ कह चुकी है एतमाद का वोट लेंगे, असम्बली डिज़ोल्व करेंगे। अगर आपके पास मेंबर पूरे हैं, आप लें जनाब, एतमाद का वोट लें और सारे का सारा किस्सा ख़त्म कर दें, ताकि ये जो सारी टेंशन हैं ये सर से उतर जाएँ। नाज़रीन इकराम, उसके अलावा एक और बहुत अहम डेवलपमेंट हुई है, वो ये कि जो आलमी बैंक है उसने एक रिपोर्ट जारी की है, और बड़ी अंदेशा वाली रिपोर्ट है पाकिस्तानियों के लिए। वो ये कि उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान में 70 की दहाई के बाद बुलंद तरीन सतह पर जो है पहुंच चुकी है महंगाई।
24.5 یہ سم تھنگ اس طرح کا بتایا انہوں نے اپنی رپورٹ کے اندر. اس کی جو 3-4 بیسک وجہ بتائی ہیں وہ یہی ہے کہ جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے, جو سیاسی عدم استحکام ہے, اس کی وجہ سے یہ سارا کچھ بنا ہوا ہے. اور اس کے ساتھ انہوں نے سیلاب کا تذکرہ کیا کہ سیلاب کی وجہ سے جو تباہی مچی اس کی وجہ بھی ہے. جو ہے غریب روز بروز پستا جا رہے ہیں, لیکن یہ پنجاب حکومت کو بچانے کے چکر میں تحریک انصاف بھی اور جو ہے وفاق میں جو ہماری حکومت بیٹھی ہے مسلم لیگ نواز اور اس کے اتحادی, یہ سارے اس وقت اس ارادے سے لڑ رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح پنجاب حکومت نون لیگ چاہ رہی ہے ہمارے پاس آ جائے, تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ وہ کسی طرح بچا کے اسمبلی ڈیزالو کر لیں. کسی کو کوئی خیال نہیں ہے کہ غریب اس وقت کہاں کھڑا ہے. آٹا جو ہے اس وقت جو ایک عام مزدور ہے اس کی پہنچ سے بالکل دور ہو چکا ہے. ڈالڈا اسی طرح اس کے ساتھ اور جو اشیاء خوردونوش ہیں ان کی قیمتیں آسمانوں کو پہنچ چکی ہیں, لیکن یہ اپنی سیاست میں لگے ہوئے ہیں. اسی طرح کا رنگ دکھانے کے لیے زرداری صاحب جو جھاڑو پھیرنے کے لیے اس وقت مکمل تیار ہیں, وہ پنجاب کے اندر اس وقت موجود ہیں. اور ان کا یہی خیال ہے, وہ نہیں موجود بلکہ انہوں نے اپنے خاص بندے کو بھیجا ہوئے, معذرت چاہوں گا غلطی پہ, انہوں نے اب ایک خاص بندے کو, خاص جو بندہ ہے اس کو بھیجا ہوا ہے کہ کسی نہ کسی طرح ان کے منحرف ارکان کو اپنے ساتھ ملا لیا جائے, اور یہ تاکہ اعتماد والے ووٹ کے دن وہاں پر نہ جا سکیں. جس وجہ سے یہ آج ادھر سارے کا سارا معاملہ پڑا ہوا ہے پنجاب اسمبلی کا. آصف زرداری صاحب اس گیم میں اب پھر سے ان ہو چکے ہیں اور یہ حکومت کو کسی نہ کسی طرح اپنی طرف موڑنے کے ارادے سے ادھر اپنے بندے کو بھیجا ہوا ہے. اب سوال ہے بہت سارے ذہنوں میں کہ اگر اعتماد کا ووٹ پرویز الہی صاحب لے لیتے ہیں تو کیا وہ اسمبلی ڈیزالو کر لیں گے؟ میں نے پیچھے بھی اپنی ولاگز کے اندر بتایا کہ لگ نہیں رہا. اس کی بیسک میں 2-3 وجہ بتا دیتا ہوں. ایک تو یہ کہ عمران خان کو 12 روک چکے ہیں پرویز الہی صاحب کے آپ ایکس جو آرمی چیف تھے جنرل باجوہ صاحب ان کے خلاف بات نہ کریں, لیکن وہ ہیں کہ باز نہیں آ رہے. عمران خان وہ روزانہ اپنا جو نیریٹو ہے وہ اسی کے ساتھ لے کے چل رہے ہیں کہ باجوہ صاحب نے یہ سارا کچھ ہمارے ساتھ کیے. سیکنڈ نمبر پہ جو ان کی ڈیمانڈز ہیں, مبینہ طور پہ جو ان کی ڈیمانڈ سامنے آ رہی ہیں پنجاب کے اندر, وہ بہت زیادہ ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتی تحریک انصاف, جس میں وہ کافی سارے ایم پی ایز مانگ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ کھڑے ہو جائیں تحریک انصاف والے, ایم این ایز مانگ رہے ہیں بالکل زیادہ. میرے ایک سورسز سے پتہ چلا ہے انہوں نے کہا اس حد تک کہا ہے کہ یہ اپنی اوقات سے زیادہ مانگ رہے ہیں. بہرحال میں اس پہ ابھی مزید تذکرہ نہیں کروں گا. تو اس وجہ سے لگ رہا ہے کہ پنجاب کے اندر اعتماد کا ووٹ اگر لے بھی لیتے ہیں پرویز الہی صاحب تو اسمبلی اتنی جلدی سے ڈیزالو نہیں کریں گے. یہ ایک میں نے خبر تھی آپ کے ساتھ جو شیئر کی. اب آ جاتے ہیں جی اوریا مقبول جان صاحب عمران ریاض کے شو میں بیٹھے ہوئے تھے. ان سے سوال کیا گیا کہ عمران خان پر جو ایف آئی آر کا معاملہ تھا, عمران خان کی ایف آئی آر نہیں کاٹی جا رہی تھی جو ان کے ساتھ واقعہ پیش آیا, تو ڈی پی او صاحب نے اپنا موبائل نہیں دیا فورینسک کے لیے, تو اس متعلق آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ اوریا مقبول جان سے پوچھا گیا. انہوں نے کہا کہ یہ سارے کا سارا ڈکوسلا. انہوں نے ایک کوٹ کیا کیس کو, بے نظیر بھٹو کے معاملے کو کوٹ کیا. انہوں نے کہا کہ بے نظیر بھٹو پر جب قاتلانہ حملہ ہوا تھا پنڈی کے اندر لیاقت باغ میں, تو ڈی پی او تو ایک چھوٹی سی نشست ہے, اس سے اوپر جو سطح کا آفیسر ہوتا ہے ڈی آئی جی, اس کو گرفتار کر لیا گیا تھا کیونکہ اس کے بیک پہ کوئی بھی نہیں کھڑا تھا. یہ واضح اٹیک کر رہے تھے وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف, جو مجھے دکھائی دیے ان کے بیان کے بیان پہ میں آپ سے بات کر رہا ہوں. انہوں نے کہا کہ پرویز الہی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایک سچو تک نہیں مل رہا. پھر انہیں شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے ان کے لیے کہ کب تک آپ نے جینا, یہ دنیا ختم ہونے والی ہے, آپ نے اللہ کو جواب نہیں دینا. یہ کون سی بات, اتنے بڑے صوبے کے اندر آپ کو سچو نہیں ملا. بدنیتی صاف دکھائی دے رہی ہے. ان کا کہنے کا جو لب و لباب تھا, میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس معاملے کے پیچھے کوئی اور کھڑا ہے اور سامنے آ کے گیم کوئی اور کھیل رہا ہے, جس وجہ سے ابھی تک ایف آئی آر نہیں ہو سکی عمران خان کی. تو انہوں نے مزید اس معاملے میں کہا جی کہ اگر ایس ایچ او پر بھی کسی پر اگر ایف آئی آر کرنا چاہیں اپنی مدعیت میں, وہ خواہ کتنا ہی بڑا بندہ کیوں نہ, اس پر کٹوا سکتے ہیں ایف آئی آر. لیکن اس معاملے کی ایف آئی آر نہ ہونا صاف لگ رہا ہے کہ اس معاملے کے پیچھے کوئی نہ کوئی کھڑا ہے, جس پر انتہائی غصے میں تھے اوریا مقبول جان. انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو کے کیس کو بھی کوٹ کیا کہ وہ ایک واضح اوپن اینڈ شٹ کیس تھا. اس کے علاوہ انہوں نے کافی گلے شکوے کیے. بہرحال کافی غصے میں دکھائی دے رہے تھے اوریا مقبول جان. جینورلی وہ اس طرح ہوتے نہیں ہیں. ناظرین اکرام, یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. جو چینل پر نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.